پشاور قربانو اور نن زما سالگرہ وا بی خبر کی نو وین دلو دا زما سالگرہ بیم زل سالگرہ زما پولیس والو برابر کلا او پد نشتا چی پولیس والا ست واری نا سوی مونتا پد چ دار شو تری زمون نا اغوی چ تاس باندې چا برنا اڈر شوی دے برنا اڈر شوی برنا نو دین دته زما سالگرہ باندې ابل زای بند نو رو په خبر کې ډیر پاتیا نو شو ډیر سالگرہ شو چا پټه چا پټه کوتی بند نه کړلا او زما دین دته چې بندې نو دا وری باندې دې چا نه شو زما پر سر باندې لري سنگ پولیس والا چې زما پټه سالگرہ زما خراب شي بندې یو کو ته کو یو سالگرہ بند نه کو سم دو په خبر کې دو سالگرہ چالو وی یو په اورس کروڑ باندې لا بل په کواټه خاط چالو دا هغه نه باندې زما پټه بندې دا وری باندې خیر ول دین دته زما تمر نقصان شو زما مې مان را شو پاجا سره ډاکټر اندلر لر ناراضي زما تمر نقصان شو تاوام چې د هغې پیسې د ورکما د زېږ سټینګ د ډریسونو د یو څه د کیمرو د بلس زما دمر نقصان شو دي زما پارٹی خرابې ولې خرابې وجه سره هغه تیر شو ترې زمانہ زما پر سر باندې چل د پاټې باندې چل د چانا یا سنگ د وجه دا ډیر پاټې سال ګیرو شو په خبر کې دا چا هم بند نه کړ زما باندې ولې पैसे मांगिए रिश्वत मांगिए तू इसको भी हम दावेदार हमें ये भी इसको बोले अगर तुम्हें पैसे चाहिए आपको चाहिए कोई ले हम पुलिस थाने भी गई तो क्या नाम है इसने बोले कि आपने इजाजत दी है अच्छा इस दफा तो हमने इजाजत दी है पहली दफा तो हमने इजाजत भी ली है वो किस काम के बात पे हम दो दफे तो ताने पे हम गई क्या मैं बोर नासर बाप में मेरे बंदे था तो वही ताने में गई नासर बाप ताने में मैं गई मैंने इजाजत भी लिया इसके बावजूद भी मेरे बंदे थे खराब हो गया क्यों किया हमारे तो मुस्लिम हम कहां जाए किस तौर पे हम जाए तो कहां जाए आप क्या जाए बता दे तुम्हें अगर उसको पैसे चाहिए तो इतने पैसे हम लोगों ने अपनी हार भी लगाई हुई पूरी सुनता पूरी सुनती ताली पर हमारे कौन दे तेल डाल के हम हमें जला दे हम इस बंशीरे का वो नहीं है हिस्सा नहीं है कहाँ जाए हम लोग हमें इस बंशी का मार दे उन लोगों को जलाए हमें नहीं हम क्यों चलेंगे हमें प्राण हमें प्राण आज भी हमारी ये तस्वीरें हमारे पास सर तो हमारे से बैठ जाओ सब लोग हुकूमत पुलिस वाले जो भी हमारा आराम से बैठ जाए आप सिर्फ कुत्तों की तस्वीरें आई है हाँ तो जैसे कि उसके लिए क्या है तो वैसी बैठ जाओ आज चार का नाम है तो सारे मसले आज ही शुरू हो गए हमारे और मैंने सर्च ऑपरेशन पुलिस वाले जो है ऑफ लोग तो ये हम नहीं लोग हमारे नहीं चल रही है दिन आने वाले बोले ऑपरेशन क्या है वैसे हमारी सबसे यही ओपिनियन है कि जो इंसाफ होना चाहिए वो होना चाहिए पहले हम इंसाफ चाहिए हमें नुकसान हमें नुकसान हमें नुकसान हमें नुकसान हमारे लिए और को मान दे अपनी तनख्वाह तो हमारे जेब में नहीं डालती हो अपने जेब में बढ़ा दी अपनी कमा दिए जब हम नाच करते जो भी करते अपनी कमा दिए हम अपने लगा दिए आप लोगों से तो नहीं मांगते हम तो पुलिस वाले भी ख्वाजा सरों से पैसे मांगते लाने देती पुलिस भी ख्वाजा सरों रिश्वत लेती हो रिश्वत खोर बनते हो किसने रिश्वत दिया मेरे साथ गिरा के बोल मैं दे दूंगी इसको इसे इधर से मैं 20,000 को दूंगी किसने लिए रिश्वत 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 लेते लोगों तो तुम्हारे घर में चांद से भेगा हो अब हम भी ये दुआ देंगे कि पुलिस के घर में भी चांद से भर जाए उसी घर में उससे भेद हो जाए अभी अगर मैं हिम्मत समझता हूं